साथियों, मैं अब्दुल रहमान साहब, नादर खान साहब और फरहाद मरोज साहब जो है वो तफसील से बात कर चुके हैं। एहतजाज के हवाले से तो अभी भी मुझसे यहाँ करीब एक डिस्ट्रिक्ट के साथियों ने कुछ सवालात किए। अखबारात में जो हमारे इख्तियारात और हमारे मुतालिबात के हवाले से जो स्टेटमेंट चल रही है, तो एक बात तो हमारी इंशाअल्लाह रबी करीम के फजल से ये बिल्कुल पत्थर पे लिखी हुई बात है। इंशाअल्लाह 19 दिसंबर 2023 बरोज़ मंगल को एहतजाज होगा और पेशावर के जनाब पार्क में इंशाअल्लाह ज़रूर होगा। इस पे तो बिल्कुल कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। साथियों, दूसरी जहाँ तक अभी मेरे मौजूद एक साथी ने जो मुझसे पूछा सूबाई एक्शन काउंसिल के बारे में कुछ सवालात भी हुए, मैं सिर्फ एक जो बल्दियाती निज़ाम के हवाले से जो बार बार हम हुकूमत को, ज़िली इंतज़ामिया को हम ऑफर दे रहे हैं, बगैर किसी के ये बल्दियाती नुमाइंदगान पूरे पाकिस्तान में ये वाहिद ऐसा तबका है और वाहिद ऐसी टीम है जो 24 घंटों बगैर किसी मराहत के जो है ये 24 घंटे जो है अपनी जो है सहूलियात फराहम करती है, सर्विसेज देती है। और ये वाहिद बल्दियाती निज़ाम है कि अगर बहुत भी कम हो तो मेरे ख्याल से इनकी हर वोटर से कुछ ना हो तो दिन या 2 दिन में खामखा मुलाकात होती है, क्योंकि निज़ाम ही गली मोहल्लों का है। विलेज काउंसिल नेबरहुड कितना बड़ा होगा और हम उसके बावजूद हम उसको ऑफर दे रहे हैं, हम उनको अपनी सर्विस फराहमी का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन ये वाहिद इस चीज़ों में इस तरह हो रहे हैं। हमें यह बताया जाए कि उस वक्त किस LPA को जो है किस सूबे में जो है मुअत्तल किया गया था, कौन सी कौमी सुन्नी को मुअत्तल कर दिया गया, और फिर इतनी बेगौरी कि अगर नवंबर 2022 में हम कोर्ट ना जाते और हम इस मुअत्तली सस्पेंशन ऑर्डर के खिलाफ कोर्ट ना जाते तो अब तक हम मुअत्तल रहते। ये 1 साल से ज्यादा अरसा होता हम मुअत्तल होते, तो ये बहुत भी एक अजीब सी शर्म की बात होती कि ये कौन से बल्दियाती नुमाइंदगान है, ये वही है जो मुअत्तल है। और अभी तक इलेक्शन कमीशन को इस बात का भी एहसास नहीं है कि जो कोर्ट ने हमारे ऑर्डर जो है वह मुअत्तल किए, हम उस पर एक दूसरा नोटिफिकेशन जारी करें कि हमारी कोर्ट का जो फैसला इसको हमने वापस ले लिए। ये निज़ाम है। दूसरी मौजूद मेरे साथियों, इस वक्त जब हमारे इस इलाकों में आप देखें पोलियो कैंपेन होती है, मैं पूरे पाकिस्तान से सवाल करता हूँ, तमाम जिले इंतजामिया से सवाल करता हूँ, वहाँ आपके पास जो बच्चों के वालिदैन इनकारी होते हैं, रिफ्यूजल केसेस आते हैं, मुझे एक असिस्टेंट कमिश्नर बता दे, मुझे एक DC बता दे जो इन बल्दियाती नुमाइंदों के बगैर उसने किसी को आमादा किया हो, चाहे ओहदे पे हो या ना हो। मुझे आप ये बता दें कि जब भी दाखिला मुहिम स्कूलों में शुरू होता है, इन नुमाइंदों के अलावा मुझे एक प्रिंसिपल बता दें कि उसने दाखिला मुहिम कामयाब की हो। मुझे आप ये बता दें जब इलाकों में मसले आते हैं, मुझे एक ताले का SHO बता दे, मुझे एक इलाके का DPO बता दे कि उन्होंने इस नुमाइंदों के अलावा मसाइल हल किए हो। जगह के लिए यही लोग आते हैं, लेकिन आज हाल क्या है? आज जो मुझे जो इख्तियार दिए हैं, आज मुझे बता दे कि 2 साल होने को है पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, किसी को इतनी जो है अल्लाह ने तौफीक नहीं दिए कि वो इन मेंबरान को बिठा दे कि PTC काउंसिल, आप इस इलाके के लोगों, आपको इसी इलाके ने, जिस इलाके में स्कूल है, जिस इलाके के बच्चे यहाँ आ रहे, आपको जो है इन इलाकों ने जो है मुंतखब किया है, आए बेटे PTC काउंसिल की मुशावरत करते हैं, आए इस इलाके में हमारे सूबे में अमन की क्या हालत है। लेकिन जानबूझकर लिजान कमेटियां जो है उसको इस वक्त नहीं बना रहे। क्यों नहीं बना रहे लिजान कमेटी? आप देखिए लिजान कमेटी जो है ये तो हम मुआविनीन है जिले इंतजामिया के, लेकिन देख रहे आप कहां पर लिजान कमेटियां बन गई। आपके DRC में बरान साहिबान बैठे हैं, DRC में तो बल्दियाती नुमाइंदगान का मेंबर होना चाहिए, क्योंकि इनको तो अपने इलाके के रस्म रिवाज, इनके इलाके के जर्ग और हकीकत इनको पता होते हैं। आप अगर एक ब्यूरोक्रेट्स को, एक रिटायर्ड किसी अहबाब को जो है वो DRC में बिठाएंगे, उसको मेरे इलाके की सकाफत का क्या पता है, उसको मेरे इलाके के जर्ग का क्या पता है, उसको मेरे इलाके के खानदानी तनाज़ा का क्या पता है। तो मेरे भाई, ये हमारे, मैंने इस भाई के लिए इस बात की वजाहत की कि हमारे चार्टर ऑफ डिमांड में
اگر جہاں تک 2 سال کا ایکسٹینشن ہے اس میں 2021-22 بجٹ سالانہ ہمارا 1 سال وہ ضائع ہو گیا, 2022-23, 2023-24 ہمارے 3 مالی سال جو ہے وہ ہم سے ضائع ہو گئے. اس کے علاوہ اب تک میں ایک دفعہ پھر بار بار میں میڈیا بات کو اس لیے ان کی جو ہے توجہ حاصل کرنا چاہتا ہوں. نومبر 2022 میں ہمارے غلط نوٹیفیکیشن ہوئے, ایک نوٹیفیکیشن پہ عمل درآمد نہیں کر رہے. اب ایک اور بات بتاؤں, اتنی افسوس کی بات ہے کہ ہمارا پشاور میں میٹروپولیٹن میں متفقہ رائے سے قرارداد پاس ہوئی تھی اور میں نے پیش کی تھی کہ ہم ولیج نیبرہڈ کونسل سے جتنے بھی ہمارے مینول فارم, چاہے برتھ ہو, چاہے ڈیتھ ہو, چاہے نکاح ہو, چاہے فوت کی ہو, چاہے طلاق ہو, چاہے تنسیخ نکاح ہو, چاہے نکاح, جتنے فارم ایشو ہوتے اس میں اس میں عقیدہ ختم نبوت کا اعراف نامہ, پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کے اس کا جو ہے اس کا ہونا لازمی ہے. اور وہ مان چکے ہیں. وہ کتنے کونسلر سے ہم نے پاس کرائی. پیپل پارٹی کے ایم پی ایس صاحب نے قومی اسمبلی اس کو صوبائی اسمبلی اس کو پاس کیے, اور وہ ہمارا ابھی تک لا ڈپارٹمنٹ میں پڑا ہے, اس پہ کام ہی نہیں ہو رہا ہے. وہ پڑھائے جی لوکل گورنمنٹ سے جو ہے وہ لا میں گئے, لیکن بیسکلی شاید کہ جب تک عمل درآمد نہ ہو ہمارے کرائے. اب مجھے بتا دیں کہ اس مانسیرا میں 5,000 روپے کا کوئی رینٹ پہ دفتر دے سکتا ہے؟ ہمارے معزز چیئرمینان صاحبان اور دیگر کونسلان صاحبان روزانہ اگر کوئی کمزور سا دفتر بھی ہو تو 1,000, 1,200, 1,500 کی صرف خرچ آئے. اچھا, ہمارے جو غیر ترقیاتی جو فنڈ ہے اس کے لیے تو آپ کو کسی آرڈیننس کی ضرورت نہیں ہے, صرف ایک گیم بنائی رکھیے. اس کے ساتھ ہی ہمارے جو منچر ایریا ہے, آپ یقین مانو تو ابھی تک دفاتر نہیں ہے. زم سے پہلے 3% جو ان کو ملتا تھا اس سے بھی محروم ہے, اس سے محروم ہو گئے. تو میرے بھائیوں, یہ وہ بنیادی پوائنٹ ہے. تو انشاءاللہ آپ مطمئن رہے, ایک ایسا پوائنٹ نہیں ہوگا جس پہ ہم نے آپ کی صوبائی کونسل نے آپ لوگوں کی مشاورت سے کام نہیں کیا. نادر خان بھائی, نثار خان بیٹے, بھائی فیصل بیٹے, ہر ایک بات پہ تقریباً ہماری مشاورت ہوتی ہے. 2 سال ہم نے ہر دروازہ کٹکھٹایا, 2 سال ہم ہر اس جگہ پر گئے. ہم ایک بھی, میں نے کل بھی شانگلہ میں یہ کہا تھا کہ جو ہماری چارٹر آف ڈیمانڈ ہے, اگر اس میں ایک لائن کسی نے ایکٹ RO20 کے خلاف اس کے متصادم بتا دی, آپ کا ہاتھ اور ہمارا گریوان. اس نظام میں ہم سارے جڑے ہوئے, چاہے ولیج کونسل چیئرمین ہو, چاہے ولیج کونسل ممبران صاحبان ہو. اور ہم اس وقت انشاءاللہ یہ ہماری متفقہ اتفاق کی احتجاج ہے. یہاں میں ایک اور پوائنٹ اپنے میڈیا کے میں نے ان کو سابقہ کیبنٹ جو ہے اختیارات دے چکی ہے RO20 کی شکل میں, لیکن ابھی تک موجودہ گورنمنٹ کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس کو صرف جاری کیا جائے. اس کے لیے بڑی خطرناک ایک بات ہے. ہمارے لیے نئے قواعد, نئے یہ اپنے ہمارے جو اجلاس ہوتے ہیں ان کے لیے نئے قواعد بنائے گئے ہیں. نہ ہم سے شیئر کیے جا رہے, نہ اس کو پبلک کر رہے, اس کو پینڈ ایک جگہ پر رکھے ہیں اور فائنل ہو چکے ہیں. اسی موجودہ جو کیبنٹ کو فائنل کیے ہیں نگران گورنمنٹ, ہم اس سے یہ مطالبہ کرتے کہ بھائی اللہ کے بندے وہ تو ہمارا شیئر کرے نا, ہم تو دیکھ اس میں اپنے کیا لکھا ہے, اس پہ ایک نیا رولا بنے گا. اور انشاءاللہ میری مانسیرا کی تمام تحصیلوں کے معزز, چاہے وہ تحصیل چیئرمینان صاحبان ہو, چاہے وہ ولیج نیبرہڈ چیئرمینان صاحبان ہو, اور چاہے وہ ولیج کونسل میں ہمارے کسان, ہمارے یوتھ, ہمارے اقلیت, ہماری بہنیں, جتنے بھی بلدیاتی نظام کے ممبران صاحبان ہیں, آپ سے ہماری گزارش بھی ہے, ایک عاجزانہ اپیل بھی ہے کہ انشاءاللہ 19 دسمبر 2023 بروز منگل انشاءاللہ سب لوگ جو ہے آپ پشاور کا رخ کریں گے. قلعہ والی سار کے بالکل اپوزٹ سامنے جنا پارک میں انشاءاللہ ہم جمع ہوں گے. اور ایک میں آپ کو بات بتانا چاہوں, اس وقت بھی دروش چترال میں جو ہے اجلاس شروع ہے. انشاءاللہ یہ امید آپ رکھیں کہ انشاءاللہ پورا صوبہ نکلے گا, اور ایسا نکلے گا انشاءاللہ کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے انشاءاللہ اس صوبے میں انشاءاللہ کوئی واپس ہونے والا نہیں ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.